वेलकम टू द पॉडकास्ट विद गुल बुखारी। बहुत खुश आमदीद मेरे पॉडकास्ट में। कल भी बात मिलिट्री ट्रायल्स के ऊपर की थी तफसीली तौर पे, और अपना मौक़िफ़ भी बताया था और बाकी काफ़ी चीज़ें और डिस्कस की थी। तो मैं दोबारा अपने मौक़िफ़ पे नहीं आना चाहती। मेरा मौक़िफ़ वही है कि सिविलियंस के ट्रायल्स जो हैं वो नहीं होने चाहिए फ़ौजी अदालतों में। लेकिन मैं आज जो इसके ऊपर बात करना चाहती हूँ वो मैं आपको इसका, क्योंकि रोज़ाना की बेसिस पे डेवलपमेंट्स हो रही हैं, तो मैं आपको इसके ऊपर इसका एक सॉर्ट ऑफ नतीजा, ये जो हेयरिंग चल रही है इसके नतीजे की तरफ आपको लेके जाना चाहती हूँ जो मुझको नज़र आज आ रहा है। अब ये बात मुवक्कफ़ की नहीं है, ये वो है जो नतीजा मैं देख रही हूँ। देखिए, 4 पिटिशन्स हैं बंदयाल साहब के सामने जो उन्होंने बेंच बनाया था, जिसमें से दो जस्टिसेस ने अपने आप को हटाया ये कहकर कि हम केस तो सुनेंगे लेकिन हम इस बेंच में नहीं बैठेंगे क्योंकि ये एक इल्लीगल बेंच है। बहरहाल जो 7 लोग बाकी रह गए हैं उनके आगे जो 4 पिटिशन्स ने बुनियादी सवाल रखा हुआ है। एक्चुअली 4 में से 3 का बुनियादी सवाल ये है कि आया ये जो आर्मी एक्ट है इसमें सिविलियंस का ट्रायल आइनी है या नहीं, आइन में इंसानी हकूक़ के मुतरादिफ है या नहीं। जो चौथी पिटिशन है वो स्लाइटली थोड़ी सी डिफरेंट है। बहरहाल मेन सवाल उनके सामने ये था, एतजाज़ अहसन साहब का भी, इमरान खान साहब का भी, और जस्टिस जवाद एस ख्वाजा साहब का भी। हुआ क्या, सवाल ये था तो बंदयाल साहब ने छूटते ही जो रिमार्क्स दिए हैं, और अच्छे खासे रिमार्क्स दिए हैं, वो ये हैं कि सवाल चना और जवाब गंदम। उन्होंने क्या किया है कि उन्होंने कहा है कि ये तो सवाल है ही नहीं, क्योंकि अपने रिमार्क्स में कि आर्मी एक्ट अप्लाई करता है सिविलियंस को, और हमने जो है ना मेथडोलॉजी देखनी है, वो यानी पतली गली से हो लिए हैं कि हमने ये देखना है कि तरीक़ा कार क्या होगा, एटीसी से कस्टडी जो सिविलियंस से मांगी जाएगी आर्मी की तरफ से, कौन अप्रूवल देगा, क्या होगा, वो उसकी सिर्फ मेथडोलॉजी के ऊपर बात करना चाह रहे हैं। तो बंदयाल साहब की तरफ से आप ना ही समझें, चौधरी साहब, इस किस्म की बातें की हैं बंदयाल साहब ने कि जब आप किसी को इश्तियाल दिलाते हैं, यानी सर्विंग आर्मी के अफसरों को, कि वो एक कंस्पिरेसी करें, वो एक साजिश करें अपने मुल्क की सिक्योरिटी के ख़िलाफ़, तो वो एक इंतहाई घिनौना जुर्म है। ये उनका रिमार्क था। और वो कहते हैं कि आर्मी एक्ट को रिव्यू करने की बिल्कुल कोई ज़रूरत नहीं है, बस इसका तरीक़ाकार हमने वज़ा या चेक करना है कि क्या होना चाहिए। और आपको पता है कि बेंच में इस वक्त कौन कौन बैठे हुए हैं। बड़ा इंटरेस्टिंग सा बेंच है। इसमें 2 जो हैं वो हम ख्याल नहीं हैं, मंसूर अली शाह साहब, और उसके अलावा कौन है, या अफरीदी साहब। बाकी जो 5 हैं वो बंदयाल साहब का ग्रुप माने जाते हैं लोगों की नज़र में। एजाजुल एहसन साहब, मुनीब अख्तर साहब, मज़ाहिर अली नकवी साहब और आयशा मलिक साहिबा, जस्टिसेस सारे। तो ये जो उन्होंने बात की है इससे काफ़ी इशारा मिलता है कि बंदयाल साहब का अपना बिल्कुल कोई मूड नहीं है। ज़्यादा इंटरेस्टिंग बात इसमें ये होगी देखने की कि गो के वो इस वक्त मेजॉरिटी में हैं, लेकिन जो बाकी 4 बच जाते हैं, आयशा मलिक साहिबा वगैरह, अब ये किस तरफ अपना फ़ैसला देते हैं, क्योंकि अब इनका ये तो नहीं मुझे पता कि इनका माइंड क्या है। बंदयाल साहब ने अपना माइंड बता दिया है, लेकिन बंदयाल साहब के जाने के बाद इन 4 जजेस के भी कंप्लेंट्स सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में पड़ी हुई हैं। तो एक लिहाज से लगता है कि बंदयाल साहब के जाने के बाद इनके ऊपर प्रॉपर रेफरेंसेस बन जाएंगे, तो ये मिलिट्री कोर्ट्स की तरफ वोट दें, यानी मिलिट्री ट्रायल्स को वोट उसके हक में डालें या उसके हक में ना डालें। कंप्लेंट्स इनके ख़िलाफ़ मौजूद हैं, तो ये क्या फ़ैसला देते हैं वो इंटरेस्टिंग होगा। लेकिन इससे ज़्यादा जो इम्पॉर्टेंट बात है वो ये है कि फ़र्ज़ कीजिए बंदयाल साहब को पहले मतलब छुट्टी वुट्टी पे नहीं भी जाते, या अब इसका फ़ैसला करके भी जाते हैं,
क्योंकि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब और जो जस्टिस तारिक साहब हैं, वो इस बेंच को इलीगल करार दे चुके हैं। अब जितने बेंचेस वो कह रहे हैं उस वक्त से बैठे हैं जब से उन्होंने ये फैसला दिया था काजी साहब ने कि जब तक उस केस का फैसला नहीं हो जाता, प्रोसीजर्स एंड क्या था, प्रैक्टिसेस एक्ट का, जब तक उसका फैसला नहीं हो जाता, जिसमें ये वजह किया गया था कि बेंच बनेगा कैसे। तो आप बेंच पे बेंच सुओ मोटो लेके जो बनाए जा रहे हैं, ये सारे बेंचेस ही अगर इलीगल हैं तो इनके सारे फैसले भी ज़ाहिर है इलीगल माने जाएंगे। और एक तरफ हुकूमत ने, अच्छा, इसी केस को सुनते हुए जिसमें उन्होंने ये रिमार्क्स दिए, उन्होंने नोटिस भिजवाए हैं शहबाज शरीफ साहब को यानी वज़ीर आज़म, और जनाब राना सना को जो वज़ीर दाखिला हैं, और उसके अलावा किसको, ख्वाजा आसिफ साहब को जो कि आपके वज़ीर दिफा हैं। तो ये वही बात, अच्छा, और इनको नोटिस किया है, साथ में सवालात ये पूछे हैं कि हमें ये बताया जाए कि कितने लोग आपके पास हैं, वो इस वक्त कहाँ हैं, उसमें बच्चे कितने हैं, उसमें औरतें कितनी हैं। अब सवाल आपके आगे कुछ और है और जवाब आपका ये है कि किसको कर रहे हैं, किसको नहीं। सवाल सिर्फ ये है कि ये बात क्या आइन के ख़िलाफ़ है या नहीं है। तो इसको मैं एक तशबीह दूंगी। आपने सुना हुआ था कि जंगल में एक बंदर था, उसके पास हिरनी आई और उसने इल्तिजा की कि जंगल के बादशाह, यानी उसको बंदर को, वो बंदर क्योंकि बना हुआ था ना जंगल का बादशाह, तो वो बंदर के पास आई और उसने कहा कि ये शेर रोज़ आके मेरे बच्चे खा जाता है, मैं बच्चे इतनी मेहनत से पैदा करती हूँ, वो शेर रोज़ आके बच्चे खा जाता है। कहता है खा के दिखा, वो अगली दफ़ा आया तुम मेरे पास आना। तो जनाब शेर आता है और हिरनी के बच्चे फिर से हड़प करके चला जाता है। वो रोती रोती आती है तो ये कहता है मैं अभी इसको देख लेता हूँ। वो एक दरख्त की टहनी से वो दूसरे दरख्त की टहनी तक छलांग मारते, कहते हैं अब मुझे बताना इसने अगर कुछ किया, मैं कर रहा हूँ। अगले दिन तो नहीं, फिर यानी दोबारा हिरनी के बच्चे होते हैं और वो आती है और वो कहती है वो शेर आया फिर खा गया, फिर ये छलांग मारता है। वो जब 3 4 5 मरतबा ये होता है तो हिरनी पूछती है कि बंदर बादशाह आपने क्या किया है मेरे लिए, वो हर दफ़ा मेरे बच्चे खा जाता है शेर आके। तो कहता है मेरी आड़ियाँ जाड़ियाँ नहीं देखी। तो जनाब ये बंदयाल साहब पीटीआई के साथ कर रहे हैं। सवाल उनके आगे कुछ और था और जवाब उनका ये है कि मैं सिर्फ मेथडोलॉजी देख रहा हूँ। वो रिमार्क्स पहले एक किस्म के दे रहे थे, तो मैं टेकअप कर रहा हूँ, मैंने टेकअप कर लिया, लेकिन हालात कुछ और हैं। वो पतली गली ढूंढ रहे हैं निकलने के लिए, क्योंकि अब ना उनमें हिम्मत है और शायद ना उनके सर्कमस्टेंसेस ऐसे हैं, ना वो जो सबूत उनको दिखाए गए हैं शायद उनके ख़िलाफ़ वो इस नौइयत के हैं कि वो अब यहाँ से निकल नहीं सकते। तो आपको इसका नतीजा नज़र आ रहा है और इस फैसले का जो भी नतीजा होगा, यानी हुकूमत ने भी इस बेंच को अब फैसला कर लिया कि हम इसको चैलेंज करेंगे। और जो वकील लगाए गए हैं वो जो ख्वाजा आसिफ साहब हैं उनको इरफान कादिर साहब रिप्रेजेंट करें, वज़ीर आज़म को फ़रूक नसीम रिप्रेजेंट करें, राना सना को शाखावर साहब रिप्रेजेंट करें। तो एक तरफ वो बेंच को भी कर रहे हैं चैलेंज और दूसरी तरफ वो अपने अपने वकील भी लगा रहे हैं। और उसकी वजह लगता है ये है कि जब लास्ट टाइम इन्होंने कहा था कि हम इस बेंच को या इस फैसले को, इस हेयरिंग को नहीं मानते या इस बेंच को नहीं मानते, तो बड़े मज़े से बंदयाल साहब ने, उनके नुमाइंदे और वकील कोर्ट में खड़े हुए कहते हैं नहीं आप लोगों ने तो, वो खबर चलवाई गई थी, आप लोगों ने तो बॉयकॉट किया। वो कह रहे हैं हम यहाँ खड़े हैं, हमने बॉयकॉट नहीं किया। इसलिए इस दफ़ा इन्होंने चैलेंज भी किया है और साथ में वकील भी मुकर्रर किए हैं। तो ये जो खिचड़ी पक रही है, क्योंकि बंदयाल साहब जो हैं वो अपनी टांग भी ऊंची रखना चाहते हैं लेकिन करना भी कुछ नहीं चाहते, पीटीआई को खुश रखना चाहते हैं। वो कि मेरी आड़ियाँ जाड़ियाँ नहीं देखी, वो जो छाले मार रहे हैं ना दरख्तों पे इधर से उधर, लेकिन वो पीटीआई का काम करके दे नहीं पाएंगे। अच्छा, एक तो किस्सा ये हो गया। दूसरा, फिर अभी तक इलेक्शन होगा या नहीं होगा पे चहमगोइयाँ चल रही हैं। मैंने कल ये बहुत वाज़े तौर पे असर्ट किया था कि इलेक्शन टाइम पर होगा। उसके लिए मैं आपको, और मैं उस पर अभी तक खड़ी हूँ, आप उसमें एक मसला जो कुछ हलकों से आ रहा था कि जो
دیکھیں کنٹینوٹی چاہیے، کیونکہ آپ لوگ تو IMF کے پروگرام میں دوبارہ داخل نہیں ہو پائے، پھر کیئر ٹیکر آئے گی، پھر وہ چلی جائے گی، پھر دسمبر گزر جائے گا، یہاں دیوالیہ نکل جائے گا۔ اس کے بیک گراؤنڈ میں آپ چیک کریں کہ ایک دن پہلے شہباز شریف صاحب کی IMF ہیڈ سے 3 ملاقاتیں ہوئی ہیں پیرس میں، اور اس کے نتیجے میں جو بجٹ پروپوزڈ تھا اس میں بہت زیادہ فرق آ گیا ہے، ٹیکسز بہت زیادہ بڑھا دیے گئے ہیں، اور IMF کی منوان سب شرائط مان لی گئی ہیں، نمبر 1۔ نمبر 2، میرا خیال ہے، اب یہ بالکل میں آپ سے اپنے خیال کی بات کر رہی ہوں، بجٹ تک کی جہاں بات ہے وہ فیکٹ ہے، باقی میرا خیال یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب نے IMF کو مزید کافی وہ دی ہوں گی تسلیاں، کمٹمنٹس۔ IMF جو ہیں کی جو آرگنائزیشن ہے وہ ڈار صاحب کے ساتھ کام نہیں کر سکی، تو میرا خیال ہے کہ شاید ایسی بھی کوئی ان کو انڈرسٹینڈنگ دی گئی ہو کہ ہم ایسی فائنانس ٹیم رکھیں گے جس کے ساتھ آپ کام کر سکیں، جس پہ آپ اعتماد کر سکیں۔ اس کے علاوہ میرا خیال ہے کہ انہوں نے ان کو ایک سٹیبلٹی کی پکچر دکھانے کی کوشش کی ہوگی کہ یہاں پہ چیزیں سموتھلی چلیں گی، کھلواڑ ختم ہوں گے، سب پارٹیز ایک پیج پہ، عمران خان ہو یا نہ ہو، PTI بھی ہمارے ساتھ ہوگی، جو بھی PTI کا رمپ بچ جائے گا، جو بھی ایک قابل قبول آدمی اس کو اگر لیڈ کر رہا ہوگا اور وہ کوئی چند سیٹیں لے کے 20 30 40 25 45 وہ یہاں پہ مطلب آپ کے ساتھ جو کمٹمنٹس ہیں اس کے اوپر کوئی مسئلہ کھڑا نہیں ہوگا۔ ضرور یہ بھی بابر کرایا گیا ہوگا کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ بھی ہمارے ساتھ اس بات پہ کمیٹڈ ہے، کیونکہ جو سول اور ملٹری ہے اس میں ایک اتفاق ہو چکا ہے کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی لے کر آنی ہے، اور میرا خیال ہے یہ بھی IMF کو کنوے کیا گیا ہے۔ اب جو ہمارے فائنانس کے رپورٹرز ہیں، خاص طور پہ ٹریبیون میں بہت ہی میں سمجھوں گی کہ لائق اور معاملات کو سمجھنے والے، وہ بتا رہے تھے کہ اگر ہمارا چانس کل سے پہلے یا پرسوں سے پہلے 15 سے 20% تھا کہ جون کے اینڈ سے، جو ڈیڈ لائن ہے جون کے اینڈ سے پہلے پہلے ہم ایک آدھی ٹرانچ اور لے سکتے ہیں، وہ صرف اگر 15% بھی رہ گیا تھا تو شہباز شریف کی انٹرونشن جو ہوئی ہے اس سے یہ 70 سے 80% پہ جا چکا ہے۔ اب اس کا یہ جو میں کہہ رہی ہوں نا کہ یہ IMF والا کام بھی جس طریقے سے کیا گیا، ورنہ کیا فرق پڑتا ہے، PDM جا رہی تھی، کیوں جا کے پاؤں پکڑے IMF کے، رائٹ؟ کیئر ٹیکر نے آ جانا تھا، کیئر ٹیکر کے سر پہ مصیبت پڑنی تھی، کیئر ٹیکر ایکسٹینڈ ہو سکتی تھی، کرتی رہے، سال لگائے 1.5 سال لگائے، وہ سارا گند کیئر ٹیکر کے سر پہ پڑے گا، کریکٹ؟ لیکن کیونکہ سیاسی جماعتیں چاہتی ہیں کہ یہ کیئر ٹیکر والی حرکت نہ ہو، آئین کی وائلیشن نہ ہو، یہاں پہ یہ پریسیڈنٹ سیٹ نہ کیا جائے، اس لیے ان کی مجھے یہ بھاگ دوڑ نظر آتی ہے کہ یہ والا بھی جو ہرڈل ہے یہ ختم کیا جائے، ہم یہ دکھا کر جائیں کہ ہم نے IMF کو دوبارہ انگیج کر لیا ہے، اور جب الیکشن ہو جائے گا اس کے بعد ہم آتے ہیں واپس۔ کلیئرلی مجھے یہ نظر آ رہا ہے کہ ان کے ذہنوں میں یہ ہے کہ الیکشن میں یہی کمبینیشن آئے گا واپس حکومت میں، PDM کی جماعتوں میں سے، تو وہ ایک جسے انگریزی میں کہتے ہیں نا وہ obviate کرنا، یعنی اس ریزن کو ختم کرنا چاہتے ہیں کہ یہ جو IMF سے ہم نہیں کر سکے پروگرام میں جانا، اس ہرڈل کو بھی ہم ختم کر دیں تاکہ کوئی جواز نہ رہ جائے کہ کیئر ٹیکر حکومت جو ہے وہ اپنے وقت سے تجاوز کرے اور آئین کی پامالی ہو اور کیئر ٹیکر سال 1.5 سال 2 سال بیٹھی رہے۔ اس لیے بھی میں سمجھتی ہوں کہ الیکشن اپنے وقت پر ہونے جا رہا ہے۔ پھر نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب، مریم نواز صاحبہ، جہانگیر ترین، اب ان کا نام کیا، یہ عمران خان نے تو کیا کیا، ڈرٹی ہیری کو نام رکھ دیا ہے، جنرل فیصل نصیر بھی، محسن نقوی صاحب بھی، مولانا فضل الرحمان بھی، آپ کے صدر صاحب بھی، میں اہل و عیال، وہ شاید سارے کے سارے گئے ہیں یہاں مڈل ایسٹ حج وغیرہ ادا کرنے۔ تو آپ سوچ ہی رہے ہیں کہ یہ سارے جو
آپ ظاہر ہے یہ جتنے نام میں نے لیے ہیں یہ اینٹی پی ٹی آئی ہی ہے نا، تو یہ سارے وہاں اکٹھے ہو رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جی اس کے علاوہ آپ یہ بھی دیکھ رہے ہیں، اور میں نے نواز شریف صاحب کے آمد کا انتظار ہے اور لگتا ہے کہ وہ آ رہے ہیں، اور اگر وہ آ رہے ہیں اس کا بھی یہی مطلب ہے کہ الیکشن ہونے والا ہے۔ آپ نے 2 کیسز اگر سنے ہوں، ایک کیس وہ ہے جس میں جو سینٹ نے چند 1-2 ہفتے پہلے پاس کیا تھا بل، جس میں 62(1)(f جس میں نواز شریف کے کیس میں اور جہانگیر ترین کے کیس میں ان کی نااہلیاں تاحیات کرنی تھیں، اس کے خلاف انہوں نے بل پاس کیا تھا سینٹ نے، اور پھر آج یہ ہوا کہ لوئر ہاؤس یعنی پارلیمنٹ نے بھی اسی بل کو پاس کر دیا ہے کہ یہ نااہلی جو ہے زیادہ سے زیادہ 5 سال تک کے لیے ہو سکتی ہے، اور نواز شریف صاحب کے 5 سال گزر چکے ہیں۔ تو ایک اشارہ یہ ہے کہ وقت پہ الیکشن ہونے جا رہا ہے۔ ایک اشارہ اور ہے، ان کے خلاف ایک کیس ہوا تھا جو کوئی جہانگیر ترین صاحب نے پتہ نہیں 50 سے اوپر پلاٹ لیے تھے، اور وہ کہا جاتا ہے کہ 1985 میں اس کا کیس بنایا گیا تھا ان کے اوپر بھی، اپنے میر شکیل الرحمان کی طرف بھی کے اوپر۔ اگر میں نے کسی اور کا نام غلطی سے لیا تو معذرت چاہتی ہوں۔ میر شکیل الرحمان والے کیس میں اس ٹائم پہ نواز شریف چیف منسٹر تھے، اور ان کے اوپر یہ لگا دیا کہ انہوں نے ملک کو اتنے کروڑ روپے کا یا 1.5 ارب روپے کا نقصان کیا جہانگیر ترین کو وہ اراضی دے کر۔ وہ کیس بھی ان کے خلاف، نواز شریف صاحب کے خلاف خارج ہو گیا۔ تو آپ کو چیزیں ہوتی ہوئی بڑی تیزی سے، بہت تیزی سے یہ چیزیں ہو رہی ہیں، وہ آپ کو نظر آ رہی ہیں۔ اس لیے مجھے ابھی بھی الیکشن ٹائم پہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، جو کہ ٹائم سے میرا مطلب ہے اکتوبر کے آخری اور نومبر کے شروع کے دنوں کے بیچ میں۔ آخری بات جو ہے وہ ہے انٹرسٹنگ، اور آپ وہ سن چکے ہوں گے، جو مطلب وہ فارمل خبروں میں نہیں ہے، لیکن وہ مختلف لوگ جو وہاں موجود تھے، کسی نے اس کا ایک حصہ سنایا، کسی نے دوسرا حصہ سنایا، کسی نے تو وہاں سے جمع جتھی کر کے اس میں سے بھی خبر کچھ ایسی ہے کہ جو چیف آف آرمی سٹاف ہیں جنرل عاصم منیر صاحب، وہ لوگوں سے ملے وہاں پہ، میرا خیال ہے کوئی ایک آدھا صحافی بھی تھا، اور ان سے جو سوال پوچھے گئے ان کے جواب میں انہوں نے کہا کہ فوجی ٹرائل بھی ہوں گے، کیونکہ ظاہر ہے ساری عوام یہ پوچھ رہی تھی کہ اس میں صرف سویلینز کے نام ابھی تک کیوں آ رہے ہیں، صرف سویلینز کیوں ابھی تک پکڑے گئے ہیں، جو فوجی ملوث تھے ان کا کیا بن رہا ہے۔ اور میرا خیال ہے آبویسلی کہ یہ جو شکایت اور یہ تنقید تھی، یہ فوج دیکھ رہی تھی، سن رہی تھی، تو وہاں پہ کہا گیا کہ بالکل ہوں گے اور ابھی آپ دیکھیں گے۔ اور پھر اس کے علاوہ زیادہ اس میں پھر یہ خبر اور بھی امپورٹنٹ آ جاتی ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ، یا کہا نہیں ہے لیکن وہ بہت جلدی دیکھیں گے، یعنی اس آنے والے ہفتے میں اعلان ہو جائے گا کہ کون کون فوجی ہیں جن کا ٹرائل ہے۔ اس میں نمایاں نام آپ سارے جانتے ہیں جو لاہور کے کور کمانڈر صاحب تھے۔ سوال الیکشن کے حوالے سے پوچھا گیا، اس پہ بہت سارے سٹیٹمنٹس رپورٹ ہوئے ہیں، اب وہ سارے درست ہیں یا ان میں سے چند درست ہیں۔ ایک یہ تھا کہ یہ ہمارا کام نہیں ہے، یہ حکومت کے اوپر ہے، یہ الیکشن کمیشن کے اوپر ہے۔ ہاں الیکشن ٹائم پہ ہونے چاہیے آئینی حساب سے، ہاں الیکشن ٹائم پہ ہوں گے۔ اب یہ ہر قسم کی ان کی سٹیٹمنٹ آئی ہے تو آپ اس کو خود ہی تشریح کر لیجئے۔ اور جو انہوں نے کہا ہے کہ سوال ہوا تو اس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ تنصیبات کا بھی معاملہ نہیں ہے، معاملہ جو شہداء کی یادگاروں کی بے حرمتی ہوئی ہے اس کے لیے کوئی معافی نہیں ہے، کیونکہ پاکستانی فوج کے نوجوان شہادت نوش فرمانے کے جذبے سے آتے ہیں۔ باقی ملکوں کی جو فوجیں ہیں وہ اپنا دفاع ان کی نوکری ہوتی ہے، ہمارے ہاں یہ ایک ریلیجس ڈیوٹی ہوتی ہے، اور جو شہید ہیں ان کی اس طرح سے بے حرمتی کسی طور برداشت نہیں کی جائے گی۔ تو
اس میں سے دو ہی خبریں نکلتی ہیں. ایک خبر یہ ہے انفارچونیٹلی کہ سویلینز کے بھی، فوجیوں کے ٹرائل تو ہوں گے، سویلینز کے بھی ہوں گے، اور وہ بھی ملٹری ٹرائلز ہوں گے. اور جو بہتر خبر نکلتی ہے وہ یہ ہے کہ الیکشن ٹائم پہ ہوگا. تو ان دو خبروں کے ساتھ مجھے آج کے لیے اجازت دیجیے، کل دوبارہ ملاقات. تھینک یو.